अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। दोस्तों, मंसूर अली ख़ान ने एक वीलॉग किया है जिसके ऊपर सोशल मीडिया पे बहुत बहस हो रही है। उस वीलॉग का पूरे तरीके से आज पोस्टमार्टम किया जाएगा। क्या सवाल व जवाब थे, कितनी हकीकत है उसके अंदर, कौन शख्स था जिसके साथ मुलाकात हुई मंसूर अली ख़ान की, तमाम चीज़ें आपके सामने रखी जाएंगी। उससे पहले आज की एक अपडेट आपको बता दूं, तहरीक इंसाफ की तरफ से दरख्वास्त दायर थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से। वो दरख्वास्त पीटीआई के वकला ने एहतजाजन वापस ले ली है कि जनाब माई लॉर्ड ने तो पीटीआई को ही ख़त्म कर दिया है, तो अब लेवल प्लेइंग फील्ड का आपने क्या करना। एहतजाजन वो दरख्वास्त वापस ले ली गई है पीटीआई के वकला की तरफ से। लेकिन यहाँ पे एक अहम चीज़ थी, वो ये थी कि जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा का एक रिमार्क बड़ा ज़बरदस्त मुझे लगा। फरमाने लगी कि यूं लगता है जैसे इलेक्शन कमीशन सिर्फ एक जमात के पीछे पड़ा हुआ है, बाकी जमातों से कोई लेना देना नहीं है, यानी कि पीटीआई के पीछे पड़ा हुआ है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली को 27 घंटे की प्रोसीडिंग में 2 दिन तक पीटीआई के वकला यही बात बताते रहे कि मैडम इलेक्शन कमीशन हाथ धो के पीटीआई के पीछे पड़ा हुआ है। तब जस्टिस साहिबा को इस बात की रियलाइजेशन नहीं हुई, तब उन्हें यकीन नहीं आया। आज सुबह सुबह उनको इल्हाम हुआ कि जनाब इलेक्शन कमीशन एक ही जमात के पीछे पड़ा हुआ, क्योंकि मकसद में तो कामयाब हो गई ना जज साहिबा। जो मकसद था, अब सिर्फ हीरो बनने के लिए ये रिमार्क दिया गया है पाकिस्तानियों के सामने कि देखें हमने इलेक्शन कमीशन को लताड़ दिया। भला हो पीटीआई के वकला का, उन्होंने कहा रख अपने रिमार्क्स अपने पास, चांदनी चाहिए जनाब लेवल प्लेइंग फील्ड। हम खुद इसको लेवल करेंगे इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को। मुकदमा अब अवाम की अदालत में है। ये वो जस्टिस साहिबा हैं, मैंने पूरी प्रोसीडिंग सुनी है अदालत की बल्ले के मामले पे, जो कि एक टॉर्चर था, एक तशद्दुद था आम पाकिस्तानियों के ऊपर। जस्टिस साहिबा बार बार लुकमा दे रही थी इलेक्शन कमीशन के वकला को, उनकी मदद कर रही थी और पीटीआई के वकला को टोक रही थी। यहाँ तक कह दिया जस्टिस साहिबा ने पीटीआई के वकला से कि रसीदें दिखाओ, रसीदें जो आप लोगों से मांगा करते थे। इतना बड़ा टाउंट किया नवाज शरीफ के हवाले से और जस्टिस फाइज ईसा के हवाले से कि पीटीआई के दौर में उनसे रसीदें मांगी गई हैं, जो कि हक बात है, जदादें हैं, आपकी रसीदें दिखाएं, कहाँ से बनाई हैं आपने। जस्टिस साहिबा ने इतना बड़ा टाउंट किया, एक तरफा फैसला, आवाम के ऊपर इतना बड़ा जुल्म तशद्दुद किया गया कि इस मुल्क की 100 साल आने वाली तारीख़ के अंदर आवाम इस वाक़ये को नहीं भूलेगी कि किस तरह करोड़ों लोगों की जमात को इलेक्शन से बाहर किया गया। ये इमरान खान के साथ आपने कुछ नहीं किया, उसने जो कुछ करना था कर लिया, वज़ीर आज़म भी बन गया, क्रिकेट स्टार भी बन गया, दुनिया की सबसे बड़ी सेलिब्रिटी भी वो बन गया। उसको क्या नुकसान दिया आपने बल्ला छीन के? आपने 26 करोड़ लोगों से वोट का हक छीना है, 26 करोड़ लोगों के साथ ज्यादती की है कि वो बल्ले पे मोहर लगाना चाहते थे, अपनी मर्जी के नुमाइंदे को भेजना चाहते थे पार्लियामेंट के अंदर। आपने उनसे वो हक छीन लिया, ये तशद्दुद आपने किया। करोड़ों नौजवान, ख़वातीन, हज़रात, बुज़ुर्ग और बच्चे आपके इस फैसले से रोए हैं। आज जेलों के अंदर कैदी जिनको उम्मीद थी या आस थी अपने नुमाइंदों को पार्लियामेंट भेज के ख़ुद के लिए शायद इंसाफ हासिल कर सकें। ज़िले शाह की मौत, अरशद शरीफ का कत्ल, इमरान खान पे गोलियां, ख़वातीन को बालों से पकड़ के घसीटा जाना, आंसुओं के साथ बैठे इंतज़ार कर रहे थे वो लोग सब बल्ले पे मोहर लगाने के लिए। आपने कितना बड़ा जुल्म किया उनके साथ। यकीन जानिए, हरम के अंदर, काबा के अंदर जनमाज़ों पे बैठ के लोग बद्दुआएं दे रहे हैं। कितनी ज़िंदगी बची है आपकी? हाँ, आपके सामने आएंगी ये बद्दुआएं, खुदा की कसम। आप वो कोना ढूंढेंगे दुनिया का जहाँ पे पाकिस्तानी ना हो। मुंह छुपा के ज़िंदगी गुजारनी है आपको 8 महीने के बाद। अल्लाह के हाँ इंशाअल्लाह ताला देर है, अंधेर नहीं, याद रखिएगा। बहरहाल टॉपिक टर्न करते हैं। मंसूर अली ख़ान ने एक वीलॉग किया जिसका हेडिंग थी, थंबनेल था, इदारे के साथ मुलाकात। यानी कि मंसूर अली ख़ान की किसी इदारे के साथ मुलाकात हुई है और उसका अहवाल इन्होंने एक वीलॉग में सुनाया है। क्या सवाल पूछे मंसूर अली ख़ान ने इदारे से, क्या जवाब इदारे ने दिए। भाई साहब ने 23 मिनट के वीलॉग में पूरा वीलॉग सुना दिया, लेकिन ये नहीं बताया कि कौन शख्स था, क्या इदारा था जिसके साथ मुलाकात हुई। जुर्रत नहीं थी नाम बताने की जिससे मुलाकात की, ये तक जुर्रत नहीं थी कि किस इदारे से मुलाकात हुई है। बस आके अपनी तरफ से सवाल बताए, दूसरे की तरफ से जवाब भी खुद ही बताए। पता नहीं खुद से बना के कहानी सुना रहा था ये आदमी
یا پھر اس میں جرت ہی نہیں تھی نام لینے کی. انتہائی جسے کہتے ہیں نا کہ غیر ذمہ دارانہ بات ایک صحافی کے منہ سے اس طرح کی چیزیں، ایک کہانی فکشن سنا کے چلا گیا یہ آدمی. بہرحال کیا بات ہوئی اس میں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. منصور علی خان کی جگہ لفظ لونڈا استعمال کیا جائے گا اس ویلاگ میں، کیونکہ یہ لوگوں کو لونڈا کہتے ہیں. تو لونڈے نے اس ملاقات کا احوال بڑا سیاق و سباق کلے لگا کے جاہ و جلال کے ساتھ بیان کیا. پورا پاکستان ملنا چاہتا ہے اس شخصیت سے، کوئی نہیں مل سکا، میں نے جھنڈا گاڑ دیا، میں چلا گیا وہاں گیا، بڑی سیکیورٹی، موبائل لے لیا، اسٹاپ میرے سے واچ لے لی، نکال دی میرے ہاتھ سے. یہ بڑی باتیں اس طرح کی کر کے کہ بڑا جاہ و جلال بیان کیا، کسی روم کی سلطنت کے شہنشاہ سے جیسے ملاقات ہو رہی ہو. اندر گئے، بیٹھے، اور پھر اس کے بعد لونڈے نے پہلا سوال پوچھنے کی جسارت کی، جناب علی کیا 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں؟ اچھا، اس سوال کو سننے کے بعد مجھے لگا جیسے لونڈے صاحب الیکشن کمیشن کے سربراہ سے ملاقات کر کے آئے ہیں، کیونکہ یہ ذمہ داری ان کی ہے الیکشن کروانا، یہ سوال بھی انہی سے پوچھنا بنتا ہے. اس کے علاوہ اور کون ہے پاکستان کے اندر ادارہ یا ادارے کا سربراہ جس سے یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے؟ جواب آیا کہ بے شک الیکشن ہو رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، الیکشن بالکل ہوں گے. اتنے یقین کے ساتھ الیکشن کمیشن کا چیئرمین ہی شاید کہہ سکتا ہے. باقی آپ واپڈا کے چیئرمین سے یہ سوال پوچھیں گے، محکمہ زراعت کے افسر سے آپ یہ سوال پوچھیں گے الیکشن ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں؟ ہیڈ ماسٹر سے جا کے یہ سوال پوچھیں گے؟ الیکشن کمیشن سے ہی پوچھنا ہے بھائی، انہیں کا کام ہے الیکشن کروانا. تو لونڈے کی کریڈیبلٹی کا اندازہ یہاں سے لگائیں کہ وہ جو ہمیں بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جس ادارے سے ملاقات ہوئی، جو ہمیں تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے صاحب کے اندر، لیکن ہمیں تاثر دیا جا رہا ہے، تو اس سے پہلا سوال کیا بنتا ہے؟ بتائیں جی ہمارے بارڈرز کتنے محفوظ ہیں، بتائیں پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کب ہوگا، بتائیں کشمیر آزاد کب ہوگا. لیکن لونڈا تو پھر لونڈا ہے، اس کی کریڈیبلٹی کا آپ اندازہ لگائیں. پہلا سوال جا کے پوچھتا ہے الیکشن کب ہوں گے. وارے تیری صحافت پہ تھو. جناب اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. لونڈا پوچھتا ہے کہ یہ بتائیں پاکستان کی سیاست میں عمران خان کا کیا سٹیک ہے، کیا مستقبل ہے؟ اس کے جواب میں وہ ادارہ کہتا ہے پاکستان کی سیاست میں عمران خان کا کوئی سٹیک نہیں ہے، کوئی مستقبل نہیں ہے. یہاں پہ میرا مائنڈ بدلا. یہاں مجھے لگا نہیں الیکشن کمیشن کے سربراہ سے نہیں، لونڈے کی ملاقات نعوذ باللہ خدا سے ہوئی ہے. یہ خدا سے مل کے آیا ہے یہ آدمی، اللہ معاف کرے. اتنے یقین کے ساتھ کسی شخص کے مستقبل کے بارے میں بتانا، نہیں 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 ایسا نہیں ہو سکتا. نعوذ باللہ یہ خدا سے مل کے آیا. فرونیت کے لہجے میں اس شخص نے سے کہا کہ عمران خان کا کوئی مستقبل نہیں ہے. لونڈے نے سوال کو آگے مزید بڑھایا، اسی میں سے نقطہ نکالا جرت کے ساتھ اور کہا یہ باتیں تو ہم پہلے بھی سنتے رہے ہیں جناب علی جا. نواز شریف کے ساتھ بھی ایسا ہوا، کاٹا لگا دیا گیا، چور کہا گیا، کردار کشی کی گئی. تو وہاں پر ادارے نے یا پھر ادارے کے بڑے کسی صاحب نے کہا کہ نواز شریف کے ساتھ جو ہوا وہ بہت غلط تھا، معصوم کے ساتھ بہت زیادتی کی گئی، اور جس شخص نے کی وہ ہمارے ہی ادارے کا تھا، لیکن اس نے سیلف پروموشن کے لیے یہ کام کیا، ذاتی ترقی حاصل کرنے کے لیے یہ کام کیا، ذاتی مفاد کے لیے یہ کام کیا. ایک معصوم شخص کے اوپر الزامات لگائے، غیر قانونی، غیر جمہوری اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھا کے یہ ساری پلاننگ کی اس شخص نے. لونڈا یہ سوال سن کے مسکرا گیا اور پتلی گلی سے نکل گیا. لونڈے میں جرت نہیں ہوئی سوال میں سے مزید سوال نکالنے کی. لونڈے صاحب سوال یہاں پر ایک اور بنتا تھا کہ جناب علی عمران خان کو آپ نے جیل میں تن دیا 200 کیسوں میں، پی ٹی آئی کی پوری لیڈرشپ کو آپ نے جیلوں میں تن دیا ہوا ہے، کچھ بھاگے ہوئے ہیں آپ سے، جان کے پیچھے آپ پڑے ہوئے ہیں، کارکنان تک 16,000 بند کر دیے ہیں. تو کیا وہ شخص جس نے غیر قانونی غیر آئینی طریقے سے سیلف پروموشن کے لیے نواز شریف معصوم پہ اتنے ظلم کیے، جمہوریت کو نقصان پہنچایا، آپ اپنے منہ سے مان رہے ہیں، تو اسے بھی سزا دینے کا ارادہ یا جرت رکھتے ہیں آپ؟ اس کا احتساب بھی اس ملک کے اندر ہوگا. لیکن لونڈا تو پھر لونڈا ہے، نقلی صحافی ہے، یہ جرت کہاں ہو سکتی ہے سوال کرنے کی؟ کھسک لیے، پتلی گلی سے آگے چلے گئے. اگلا سوال وہ پوچھتے ہیں ادارے سے یا پھر ادارے کے کسی بڑے شخص سے کہ 9 مئی کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس کے اوپر سزائیں نہیں ہو رہی لوگوں کو،
9 महीने पाकिस्तान की तारीख में जितना नुकसान दिया है, इतना नुकसान पाकिस्तान की तारीख में आज तक कभी नहीं हुआ। ये लौंडे के अल्फाज थे, ये लौंडे के अल्फाज थे इदारे के सामने। वाह लौंडे सहाफ़ी, तुम्हारे हिसाब से 9 मई पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सान्या है। और इस मुल्क में 90,000 फौजी कैद हो गए, मुल्क 2 लख्त हो गया, टूट गया बीच से, उससे बड़ा सान्या है 9 मई। दर्जनों पाक फौज के जर्री जवानों को दहशतगर्द गोलियों से शहीद कर देते हैं। पाक फौज, हमारी फौज, हमारी जान, उन शहीदों को पाकिस्तानी परचम में दफनाया जाता है। तुम्हारे हिसाब से कोर कमांडर हाउस का मोर उनकी जानों से ज्यादा कीमती है? ओ लौंडे, इतनी तौहीन कर रहे हो तुम। 80,000 लोग दहशत गर्दी में शहीद हो गए, उससे बड़ा सान्या है? उन शहीदों की मैयतों के साथ मजाक कर रहे हो कि कोर कमांडर की दीवार पे धुआं लगा हुआ नजर आता है तुम्हें, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सान्या कहते हो इसको? पेशावर के स्कूल में घुस के मासूम बच्चों के मुंह में गोलियां मार दी दहशतगर्दों ने, आज तक नहीं पकड़े गए। उनकी मैयतों के साथ, उनके जस्ते खाकी के साथ तुम ये मजाक कर रहे हो कि कोर कमांडर का मोर उनसे ज्यादा कीमती है। तुम इसको इतना बड़ा सान्या बता रहे हो और जगह जगह कहते फिर रहे हो ना 9 मई 9/11 है जी। 9/11 पता है क्या था? 9/11 के बारे में कुछ पता है तुम्हें? अमेरिका को लगता था ना जिन्होंने 9/11 करवाया है, जिनके ऊपर उन्हें शक था या यकीन था, उनको पकड़ने के लिए 11 साल तक तोरा बोरा में बमबारी करते रहे। पहाड़ों को रेगिस्तान कर दिया उन्होंने। अपने लोगों की मौत के जिम्मेदार के पीछे वो ऐसे जाते हैं। फिर पाकिस्तान से उसे पकड़ा और दुनिया ने क्या अजीब मंजर देखे। इतना संगीन दुश्मन भी अगर उनके कब्जे में आता है तो उसकी बीवी के सर से हिजाब नहीं उतारते वो। उसकी तस्वीर आई उसकी बीवी की, दुनिया ने देखा, हिजाब लिपटा हुआ बैठी थी वो, उसके सर से हिजाब नहीं उतारा, उसको पकड़ा। ये 9/11 था। और आपके मुल्क में जुर्रत करते ना सवाल पूछने की। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सान्या है भाई वो अंदलीब अब्बास जो गाड़ी के ऊपर खड़ी होकर के नारे लगा रही थी, चलो चलो कोर कमांडर हाउस चलो। वो तो तहरीक इस्तेकाम में शामिल होकर मुल्क को इस्तेकाम दे रही है। ये कैसा 9/11 था भाई? और गाड़ी के अंदर बैठी हुई हदीजा, उस बेचारी को तुन दिया जेल के अंदर। वो तमाम लोग जो 9/11 के अंदर मुलव्विस थे आपके नज़दीक, आप कह रहे हैं, उन सब ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि इमरान खान को छोड़ते हैं। वो बरी हो गए और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहा वो बेचारा बगैर चालान के जेल के अंदर बैठा हुआ है। अबे लौंडे, अपनी तरह का लौंडा समझ के रखा हुआ है क्या पूरे पाकिस्तान को? चे बना रहे हो क्या हमें? तुम्हारी क्रेडिबिलिटी निकालते हैं हम, सब्र करो। तुम कितने बड़े सहाफ़ी हो ना, अच्छे से बताएंगे इंशाअल्लाह ताला आपको कि आप कितने बड़े सहाफ़ी हैं। उसके बाद सोशल मीडिया के हवाले से, पोलराइजेशन के हवाले से सवाल हुआ जी। कहते हैं कि इदारे ने कहा, यानी कि जो इदारा, कोई आदमी बैठा था उसने कहा कि भाई मैं ये इदारा हूँ, आप ये समझो। फरमाने लगे, उन्होंने कहा कि इमरान खान ने पोलराइजेशन फैला दी है, सोशल मीडिया पे बदतमीज़ी, गाली गलोच का कल्चर है जो आपको सुनने में मिलता है। वो ये अल्फाज थे। जनाब लौंडे लपाड़े साहब, थोड़ी सी जुर्रत करते आप यहाँ पर, उनसे फरमाते इमरान खान ने आज तक अपनी ज़िंदगी में कौम को सिर्फ ये बताया है कि रियासत मदीना बनाएंगे, रूल ऑफ लॉ का क़याम करेंगे। जिन्होंने आपका पैसा लूटा है उन्हें NRO नहीं देंगे, उनसे आपका पैसा वसूल करेंगे। इमरान खान ने कौम को ये बताया है कि बंद कमरों की ताकतों से ये मुल्क नहीं चलाया जाएगा, इंसाफ का क़याम किया जाएगा। पोलराइजेशन इस वजह से फैली है कि जब आप निहत्ती गरीब आवाम के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़ देंगे तो बेचारा निहत्ता क्या करेगा? गाली देगा आगे से, क्या करेगा? आप मुझे बताएं। आप अवाम से, 26 करोड़ अवाम से वोट तक डालने का हक छीन लोगे, उनके मुंतखब नुमाइंदों को पकड़ के जेलों में डालोगे, ज़बरदस्ती लोगों के घरों में छलांगे लगा के उनकी माँओं, बहनों, बेटियों के कपड़े फाड़ोगे। आप इस तरह मास्क पहन के आके लोगों की माँओं से कागजात नामजदगियाँ छीनोगे।
آپ اس طرح کی فاشزم 2 نمبری کرو گے، لوگوں پہ شل مارو گے، لوگ کہیں عمران خان کا نام لیں گے تو انہیں اٹھا کے جیلوں میں ڈالو گے، سڑکوں پہ خندقیں کھود کھود کے لوگوں کے روکو گے، تو اس کے بدلے میں عوام کیا کرے گی؟ گالی بھی نہ دے۔ پولرائزیشن اس ملک کے اندر پھیلنے کی سب سے بڑی وجہ ناانصافی ہے، عوام کے اوپر ظلم اور تشدد کیا جانا ہے، جس کی وجہ سے نہتی عوام گالی دیتی ہے آ کے سوشل میڈیا پہ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے، غصہ کرتی ہے آپ کے اوپر۔ پولرائزیشن آپ کے غیر قانونی ہتھ کنڈوں نے اس ملک میں پھیلایا ہے۔ 3 مہینے کی مدت ہوتی ہے حکومت کی اسمبلیاں ٹوٹنے کے بعد، آج سال سے زیادہ ہو گئے بدماش بن کر کے سر پہ بیٹھے ہوئے ہماری مرضی کے بغیر۔ ہم گالی بھی نہ دیں، قبرستانوں میں جا جا کر کے ان کے لیے ریڈ کارپٹ بچھا رہے ہو تم، جیلوں کو جاتے وہ کو جیل کے دروازوں سے پکڑ کے اقتدار پہ لا کر کے بٹھا دیا آپ نے، گولیاں چلا دی 26 کروڑ کے عوام کے لیڈر کی اوپر اور اسے FIR تک درج نہ کرنے دی، کینیا تک میں جا کے لوگوں کو مار دیا، پولیس کی ہتھکڑیاں کھول کے لوگوں کو اٹھا کے لے کے جاتے ہو، غائب کرتے ہو 5 مہینے تک، گنگا کر کے واپس بھیجتے تو عوام گالیاں بھی نہ دے۔ اور کیڑا صحافی ہے تو لونڈیا، اور لپاڑیا کیڑی جائیدہ تو صحافی ہے، کون سے صحافی ہو تم؟ جرت کرتے نا سوال کے اندر سے سوال نکالنے کی، ہاں مسکین مرزا سامنے بیٹھا ہو تو ایک سوال میں سے 55 نکل آتے ہیں، طاقتور آدمی بیٹھا ہو تو ہاں میں ملاتے ہو، نس تیرے صحافی دی ایسی دی تیسی۔ اس کے بعد لونڈے نے سوال پوچھا بلے کے حوالے سے بتائیں کہ بلہ PTI کو ملے گا کہ نہیں، کیونکہ یہ انٹرویو بلے کے کیس سے پہلے ہوا تھا یہ ملاقات۔ تو اس کے جواب میں اس ادارے نے یا اس صاحب نے، بقول ان کے تو ادارہ ہے، انہوں نے فرمایا کہ یہ تو عدالتوں کا کام ہے، اس میں تو ہمارا لینا دینا نہیں۔ یہ تو عدالتوں کا کام ہے، اس میں ہمارا لینا دینا نہیں۔ اور بتائیں آج چیف جسٹس نے کیا کہا لطیف کھوسہ صاحب کو؟ انہیں کہا کہ یہ جو بلے کا فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا ہے اس کا ملبہ ہمارے سر پہ نہ ڈالیں، یہ آج کے ریکارڈڈ بیان ہیں چیف جسٹس صاحب کے کہ جو بلے کا فیصلہ ہوا ہے اس کا ملبہ ہمارے سر پہ نہ ڈالیں۔ چیف جسٹس صاحب کا شاید مطلب یہ تھا کہ یہ فیصلہ کہیں اور سے ہوا ہے۔ یہ تھا تھکے ہوئے صحافی منصور علی خان عرف لونڈے کے ایک ویلاگ کا احوال، شاید انہوں نے خود سے بنا کر اپنی طرف سے فکشن ہمیں بتائی، اور اگر کسی کے ساتھ ملاقات ہوئی بھی تھی تو اس کا نام نہیں بتایا۔ عوام کنفیوز ہے، نہ جانے الیکشن کمیشن کے سربراہ سے مل کے آئے ہیں، کسی جج سے مل کے آئے ہیں، یا پھر نعوذ باللہ خدا سے ملاقات کر کے آئے ہیں۔ جرت کیجئے گا آئندہ اگر کسی سے ملاقات کی اس کا احوال بتانا ہوا نا تو ویوز پکڑ کے پیسے کمانے کے علاوہ ایک اور چیز بھی رکھیے گا ذہن کے اندر، کریڈیبل صحافی ہونے کی وجہ سے اگر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں آپ تو جرت کریے گا اس ملاقات کا احوال بتاتے ہوئے، ملاقات کرنے والے شخص کا نام بھی بتائیے گا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویلاگ۔ جڑے رہیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔